फ़ॉरेन मेडिकल एजुकेशन जो है उसके ऊपर नई जो क़वाइद व ज़वाबित हैं उनका पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल ने इतलाक़ कर दिया है। एफएससी अगर पाकिस्तान से पास की है तो उसमें कम से कम पासिंग मार्क्स जो हैं वो 60% होना लाजमी होगा। अगर एमडी कैट का इम्तिहान पाकिस्तान से पास किया है तो वो 50% उसमें नंबर हासिल करना जो है वो लाजमी होगा। और अगर बैरून मुल्क से जो है वो एफएससी के मसावी जो है वो तालीम हासिल की है तो उसमें भी 60% जो है वो पासिंग मार्क्स चाहिए। फ़ॉरेन मेडिकल कॉलेजेस जो हैं वो सिर्फ उनमें स्टूडेंट्स अब दाखिला ले सकेंगे जो पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल से अप्रूव्ड हैं या उसकी जो अप्रूव्ड लिस्ट है उसमें शामिल हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं जाहिद चौधरी और आज बात करेंगे फ़ॉरेन मेडिकल एजुकेशन के हवाले से जो नई शराइत आयद कर दी गई हैं। अब फ़ॉरेन मेडिकल एजुकेशन जो है उसके ऊपर नई जो क़वाइद व ज़वाबित हैं उनका पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल ने इतलाक़ कर दिया है। एक पुल सिरात जो है वो अब क्रॉस करना पड़ेगा फ़ॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स को जो बैरून मुल्क से जो है वो एमबीबीएस की मेडिकल की जो डिग्री है वो अगर हासिल करना चाहते हैं। ऐसे वो तमाम स्टूडेंट्स जो हैं उनके लिए ये नई रेगुलेशंस जो पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल की जानिब से जारी की गई हैं, इस नए एलामिये के मुताबिक इसमें जो एफएससी अगर पाकिस्तान से पास की है तो उसमें कम से कम पासिंग मार्क्स जो हैं वो 60% होना लाजमी होगा। अगर एमडी कैट का इम्तिहान पाकिस्तान से पास किया है तो वो 50% उसमें नंबर हासिल करना जो है वो लाजमी होगा। और अगर बैरून मुल्क से जो है वो एफएससी के मसावी जो है वो तालीम हासिल की है तो उसमें भी 60% जो है वो पासिंग मार्क्स चाहिए। अगर एमसी कैट जो इम्तिहान है एम कैट का या फिर यू कैट का अगर वो दिया गया है बैरून मुल्क में तो उस सूरत में उसमें भी जो है वो 50% कम से कम नंबर लेना लाजमी होगा। और ये तमाम रिकॉर्ड जो है वो अब रजिस्ट्रेशन के लिए लाजमी होगा। फ़ॉरेन मेडिकल कॉलेजेस जो हैं वो सिर्फ उनमें स्टूडेंट्स अब दाखिला ले सकेंगे जो पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल से अप्रूव्ड हैं या उसकी जो अप्रूव्ड लिस्ट है उसमें शामिल हैं। इसके अलावा अगर किसी भी फ़ॉरेन मेडिकल कॉलेज से जो है वो ग्रेजुएशन होगी उसको तस्लीम नहीं किया जाएगा। फ़ॉरेन मेडिकल एजुकेशन के लिए जो एलोपैथिक मेडिसिन है सिर्फ उसकी 5 साल डिग्री जो है वो तस्लीम की जाएगी। 6200 स्टडी आवर्स होने चाहिए कम अज़ कम और इसके साथ साथ 80% हाज़िरी होना भी लाजमी करार दिया गया है। अब फ़ॉरेन मेडिकल जो एजुकेशन होगी ये मुकम्मल तौर पर जो है वो इसका तमाम रिकॉर्ड जो है वो मरतब करना पड़ेगा एफएससी से लेकर एमडी कैट तक। और इसके बाद जो एलोपैथिक मेडिसिन का 5 साल डिग्री होना, 6200 स्टडी आवर्स होना और इसके साथ साथ 80% जो है वो कम से कम हाज़िरी जो है वो भी लाजमी उसका भी रिकॉर्ड चाहिए होगा। इसके अलावा फ़ॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स जो हैं उनके लिए जो स्टडी वीज़ा है वैलिड स्टडी वीज़ा वो लाजमी करार दिया गया है कि वो भी अब उसका भी रिकॉर्ड देना होगा। और पाकिस्तान में एंट्री एग्ज़िट के जो है वो तमाम रिकॉर्ड जो है वो भी इसके साथ जो है वो अब फ्राहम करना पड़ेगा स्टूडेंट्स को कि वो कब पाकिस्तान से जो है वो स्टडी के लिए गए, कब छुट्टी पर वापस आए। ये तमाम आमदोरफ्त का जो रिकॉर्ड होगा पाकिस्तान में इन फ़ॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स का वो भी अब जो है वो लाजमी करार दे दिया गया है पीएमडीसी की जानिब से। इससे पहले पीएमडीसी सिर्फ फ़ॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स जो है उनकी डिग्री की बुनियाद पर उनका नेशनल रजिस्ट्रेशन एग्ज़ाम लेता था और उसके बाद उनको लाइसेंस जारी कर देता था। लेकिन अब उनके लिए जो स्टडी वीज़ा है वो वैलिड होना, उसके अलावा जो है वो एंट्री एग्ज़िट के तमाम रिकॉर्ड को जो है वो फ़राहम करना भी अब लाजमी शराइत में शामिल कर दिया गया है। इसके अलावा ये भी कहा गया है कि जो नेशनल रजिस्ट्रेशन एग्ज़ाम है वो जो है वो अब इस तमाम शराइत पूरी करने वाले जो स्टूडेंट्स होंगे फ़ॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स होंगे सिर्फ वो नेशनल रजिस्ट्रेशन एग्ज़ाम में हिस्सा ले सकेंगे और उनको पीएमडीसी जो है वो लाइसेंस जारी करेगी। पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल ने एक और भी शर्त आयद की है। इससे पहले ये शर्त जो है वो मौजूद नहीं थी कि जो फ़ॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं, जो स्टूडेंट्स बैरून मुल्क जो है वो मेडिकल कॉलेजेस में जो है वो दाखिला लेते हैं, उनके लिए अब दाखिला लेते वक्त पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन बतौर स्टूडेंट करवाना भी लाजमी है कि वो जब उनका दाखिला होगा वो फ़ॉरेन मेडिकल कॉलेज में पढ़ने के लिए जाएंगे तो वो साथ पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल में ख़ुद को बतौर फ़ॉरेन मेडिकल जो स्टूडेंट्स हैं उसके तौर पे जो है वो स्टूडेंट के तौर पे वो ख़ुद को रजिस्टर्ड पीएमडीसी के साथ लाजमी तौर पे करवाएंगे।
آن لائن یہ فری رجسٹریشن رکھی گئی ہے لیکن پی ایم ڈی سی نے اس رجسٹریشن کو لازمی قرار دیا ہے تاکہ جب اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اپنی فوراً جو ڈگری ہے اس کا آغاز کرے گا تو اس کے ساتھ ہی وہ پی ایم ڈی سی کے ساتھ اس کی رجسٹریشن بھی بطور اسٹوڈنٹ لازمی ہوگی، اور جو ہی 5 سال کی ڈگری مکمل ہوگی باقی تمام شرائط جو ہیں وہ پوری کر کے ہی نیشنل رجسٹریشن ایگزام جو ہے اس میں حصہ لینے کی اجازت دی جائے گی، اور اس کے بعد اس کو پاس کرنے پر ہی جو ہے وہ فارن میڈیکل گریجویٹس جو ہے وہ پاکستان میں پریکٹس کے لیے لائسنس بطور میڈیکل پریکٹیشنر جو ہے ان کو لائسنس جو ہے وہ ایشو ہو سکے گا۔ یہ وہ نئی تمام شرائط ہیں جو اب لاگو کی گئی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اس کی 2-3 میجر وجوہات ہیں جس کی وجہ سے فارن میڈیکل گریجویشن جو ہے وہ اس کے اوپر یہ کڑی شرائط جو ہیں وہ اب عائد کی گئی ہیں۔ ایک تو جو فارن میڈیکل گریجویشن ہوگی اس کا تمام تر جو عمل ہے جتنا بھی اس کا ٹریک اس کو پوری طرح سے جو ہے وہ ایجوکیشن کو ٹریک کیا جائے گا کہ نہ صرف پی ایم ڈی سی کی جو ہے وہ پہلے دن سے رجسٹریشن موجود ہوگی کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کسی فارن میڈیکل کالج میں جو ہے وہ زیر تعلیم ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کا تمام حاضری کا ریکارڈ، اس کا ویلڈ ویزا، اس کی وہاں پہ جو ہے وہ جو اسٹڈی آرز ہیں وہ کتنے ہیں، جو کریڈٹ آرز ہیں وہ 6200 کم از کم ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ ایلوپیتھک میڈیسن میں جو ڈگری ہے وہ کرنا لازمی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور شرط بھی جو ہے وہ لاگو کی گئی ہے کہ ایسے ممالک جہاں فارن میڈیکل گریجویٹ جو ہیں وہ داخلہ لیتے ہیں کسی ان کے اپرووڈ میڈیکل کالج میں جو پی ایم ڈی سی سے اپرووڈ ہے، لیکن اس ملک میں انگلش جو ہے وہ کمیونیکیشن کے لیے بطور لینگویج استعمال نہیں ہوتی بلکہ ان کی لوکل لینگویج ہے، تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس کو 6 ماہ قبل اس ملک کی زبان پر عبور حاصل کرنے کے لیے لینگویج کورس کرنا بھی لازمی ہوگا۔ تو یہ وہ شرائط ہیں جس سے نہ صرف اب فارن میڈیکل ایجوکیشن جو ہے اس کو مکمل طور پہ جو مانیٹر کیا جا سکے گا، ٹریک کیا جا سکے گا پوری ڈگری پروگرام کو، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بہت جو ہے وہ مشکل اور سخت بنا دیا گیا ہے فارن میڈیکل ایجوکیشن کو اب۔ اور ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس کی ایک وجہ جو پاکستان کے اندر پرائیویٹ میڈیکل کالجز ہیں ان کا دباؤ بھی ہے، کیونکہ گزشتہ 1.5-2 سالوں سے پاکستان میں موجود جو میڈیکل کالجز ہیں، ڈینٹل کالجز ہیں، ان میں اب سیٹیں خالی رہنا معمول بنتا جا رہا ہے، تو ان کے پاس جو اب اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے پاکستان کے اندر موجود میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں داخلے لینے ہیں ان کی تعداد میں کمی کو مد نظر رکھتے ہوئے اب پرائیویٹ میڈیکل اور ڈینٹل کالجز کا جو مبینہ دباؤ ہے اس کی وجہ سے بھی جو ہے وہ فارن میڈیکل گریجویشن جو ہے اس کے اوپر قدغن عائد کی گئی ہے، اس کے اوپر کڑی شرائط عائد کی گئی ہیں تاکہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی حوصلہ شکنی ہو سکے کہ وہ بیرون ملک پڑھنے کی بجائے اپنے ملک کے اندر جو ہے وہ اپنے پرائیویٹ میڈیکل اور ڈینٹل کالجز کی طرف رجوع کریں۔ یہ بھی ایک جو ہے وہ اس حوالے سے ذرائع کا جو ہے وہ کہنا ہے کہ یہ بھی جو ہے وہ اس کی ایک وجہ ہے یا اس کی ایک جو ہے وہ اس پی ایم ڈی سی کے فیصلے کے پیچھے جو ہے وہ جو محرکات کار فرما ہیں اس ساری ریگولیشن کے پیچھے، اس میں ایک جو اس کا محرک ہے وہ یہ صورتحال بھی ہے۔ تاہم اب جو فارن میڈیکل گریجویشن ہوگی وہ ان کڑی شرائط کے ساتھ ہی ممکن ہو سکے گی، اور صرف وہی اسٹوڈنٹس جو ان کڑی شرائط کو پورا کریں گے وہی اب بیرون ملک سے ایم بی بی ایس یا بی ڈی ایس کی ڈگری حاصل کر سکیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔